हेलो एंड वेलकम। तो जैसा कि आपने देखा होगा थंबनेल में मैंने इंट्रोडक्शन दिया है कि ये जो वीडियो होगा ये होगा कंप्यूटर के सिलेबस के रिलेटिंग, और ये जो होगा पहला वीडियो होगा कंप्यूटर के सिलेबस से। जैसा कि आपको पता है कोई भी एग्ज़ाम हो तो वहाँ पे कंप्यूटर जो है वो एक बेसिक सेक्शन बन चुका है, तो इसीलिए कंप्यूटर का जो है आपको अच्छा होल्ड होना चाहिए। तो मैं आज से कोशिश करूँगा कि जो भी सिलेबस आपको दिया जाता है, स्पेशली JKSSB जो आपके लिए सिलेबस देती है कंप्यूटर सेक्शन से, तो मैं उसका 1 बाय 1 वीडियो लाऊंगा। और जो मेरा यहाँ पे मोटिव होगा वो यही होगा कि कम से कम टाइम में आपको सारी इन्फॉर्मेशन दी जाए और सारे टॉपिक्स जो है वो कवर किए जाए। और जो इम्पोर्टेंट चीज़ होगी वो ये होगी कि मैं जो हूँ आपको इम्पोर्टेंट चीज़ें जो है वही दिखाऊंगा, क्योंकि आपको बता दूँ 2014 से जो है मैं एसोसिएटेड हूँ JKSSB के साथ डायरेक्टली और इनडायरेक्टली, क्योंकि मैंने जो है 2014 से स्टार्ट किए थे अपने एग्जामिनेशन देने JKSSB के यहाँ। तो डेफिनेटली मैंने तकरीबन मेजर एग्जामिनेशन जो हुए वहाँ पे मैंने खुद पार्ट लिया है, और जहाँ पे मैं एग्ज़ाम नहीं देता हूँ तो वो पेपर भी मैं अच्छी तरह से चेक करता हूँ। तो मुझे सारी इन्फॉर्मेशन है 2014 से लेके अब तक कि कौन से क्वेश्चन जो है कंप्यूटर सेक्शन में पूछे जाते हैं, कहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, किस तरह का पैटर्न होता है कंप्यूटर का। तो इसीलिए मैं उन्हीं टॉपिक्स को यहाँ पे आपके साथ शेयर करूँगा। मैं जो अपने एक्सपीरियंस से कहता हूँ कि मैंने जो है पिछले कुछ सालों से पूरा जो मटेरियल है वो यहाँ पे जमा किया है अपने पास, तो वो सारी इन्फॉर्मेशन मैं आपके साथ शेयर करूँगा। तो आज इंट्रोडक्टरी वीडियो है, तो इसमें मैं थोड़ी सी जो है थोड़ा सा अपने बारे में यही बोल रहा हूँ। तो अगले वीडियो से हम अप टू मार्क जो है सीधे जो है टॉपिक्स ही पढ़ेंगे। यहाँ पे मैंने आपको थोड़ी सी इंट्रोडक्शन इसीलिए दी क्योंकि मैं चाहता हूँ कि आपके साथ जो मैं इन्फॉर्मेशन शेयर करूँ वो आपके लिए 100% हेल्पफुल रहे। एक और बात जो मैं यहाँ पे आपके साथ शेयर करने वाला हूँ वो ये है कि जैसे कि मैंने आपको बताया कि मैंने बहुत सारे एग्ज़ाम्स दिए हैं और 2-3 एग्ज़ाम जो है मैंने ऑलरेडी क्वालिफाई किए हैं JKSSB के। तो कंप्यूटर का जो है मुझे अच्छा होल्ड है। डेफिनेटली मैं आपके साथ अच्छा मटेरियल यहाँ पे लाऊंगा, तो आप जो है अपने हैंड राइटिंग नोट्स बनाए। और एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ जो मैं आपके साथ शेयर करूँगा कि आप जो अपने हैंड राइटिंग में जो नोट्स बनाओगे आप हर एक मीडिया से जो है, चाहे आपके पास बुक्स हो या आप यूट्यूब से पढ़ोगे, तो सारे पॉइंटर जो है ऐड करके रखिए, क्योंकि एक बार आपने किसी टॉपिक को अच्छी तरह से पढ़ लिया तो आपको हर एक एग्जामिनेशन में जो है वो फिर काम आएगा। तो ये बहुत हो गया है इंट्रोडक्शन में, तो अब हम थोड़ा सा कंप्यूटर के बारे में पढ़ भी लेते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का पहला टॉपिक। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैंने अपने जो है हैंड राइटिंग से जो है ये सब कुछ लिखा है, तो जहाँ पे आपको कोई कन्फ्यूजन होगी तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे लिखिएगा। तो सबसे पहले हम कंप्यूटर वर्ड की डिफिनीशन देखेंगे, क्योंकि डिफिनीशन जो है वो पता होनी चाहिए सबसे पहले। तो कंप्यूटर की जो डिफिनीशन आती है वो है कॉमनली ऑपरेटेड मशीन पर्टिकुलरली यूज्ड फॉर टेक्नोलॉजी एंड एजुकेशनल रिसर्च। हालांकि आपको कुछ और भी जो फुल फॉर्म्स मिलेंगे, जैसा कि कॉमनली ऑपरेटेड मशीन पर्टिकुलरली यूज्ड इन ट्रेनिंग एजुकेशनल रिसर्च। तो फुल फॉर्म पे उतना कंसंट्रेट नहीं करना है, तो जो फुल फॉर्म है वो यही है। तो इसको आप यहाँ पे मैच कर सकते हो कि फुल फॉर्म जो है कुछ इसी तरह से होगी। तो उसके बाद अगर हम कंप्यूटर के बेसिक्स में जाएंगे तो सबसे पहले यहाँ पे बेसिक्स हम आपके साथ शेयर करेंगे। तो कंप्यूटर के बेसिक्स में जो हमें सबसे पहले पढ़ना है वो है कंप्यूटर। तो इंट्रोडक्शन में कंप्यूटर है। आपको पता है कंप्यूटर जो निकला है वो निकला है लैटिन वर्ड से, जिसका मतलब है कंप्यूट का मतलब है कैलकुलेट। आपको पता है जो पहला कंप्यूटर बना था एबेस्कस, वर्ल्ड का पहला कंप्यूटर, तो उसको जो है पर्टिकुलर एक ही चीज़ के लिए यूज़ किया जाता था, वो था कैलकुलेशन के लिए। तो इसीलिए जो है कंप्यूटर का मतलब भी है कैलकुलेट या कंप्यूट। तो दूसरी बात जो यहाँ पे है वो है कि आप सबको पता है कंप्यूटर का फादर कौन है, वो है चार्ल्स बेबेज। तो जैसा कि आपको पता है पहला कंप्यूटर है एबेस्कस, लेकिन चार्ल्स बेबेज ने आपको बता दो बनाया था एनालिटिकल इंजन। तो जब चार्ल्स बेबेज ने जो है एनालिटिकल इंजन बनाया है तो उनको ही फिर क्यों फादर ऑफ कंप्यूटर कहा जाता है, एबेस्कस जिसने बनाया था उसको क्यों नहीं कहा जाता। तो इसके बारे में जब हम हिस्ट्री ऑफ कंप्यूटर्स पढ़ेंगे तो वहाँ पे आपको अच्छी डिटेल्स में मैं आपको समझाऊंगा। तो फिलहाल चार्ल्स बेबेज को कहा जाता है फादर ऑफ कंप्यूटर। और एक और पर्सनालिटी है एलन ट्यूरिंग, तो वो जो है फादर ऑफ मॉडर्न कंप्यूटर उनको कहा जाता है, तो ये आप याद रखिएगा। उसके बाद आपको पता है कंप्यूटर जो है वो मेनली 2 ही चीज़ों का जो है कॉम्बिनेशन होता है। एक है यहाँ पे सॉफ्टवेयर में बहुत सारी चीज़ें आती हैं। सबसे पहले अगर आप देखोगे सबसे पहले है सिस्टम सॉफ्टवेयर में आपको पता है जो आपका ऑपरेटिंग सिस्टम होता है वो सबसे इम्पोर्टेंट है, क्योंकि विदाउट ऑपरेटिंग सिस्टम आपका कंप्यूटर कोई भी काम नहीं करेगा। तो वो आता है सिस्टम सॉफ्टवेयर में। उसके बाद
سافٹ ویئرس میں ایک اور چیز ہے، وہ ہے یوٹیلیٹی سافٹ ویئر، جیسے میں آپ دیکھ سکتے ہو ڈسک ڈگر ہوتا ہے یا ڈسک کلینر ہوتا ہے، کچھ اور بھی فائلس ہوتے ہیں. تو یہ ہمیں ڈیٹیل میں بھی پڑھنا ہے، تو یہاں پہ تھوڑی سی آپ کو ایگزامپل دے رہا ہوں. تو ایک اور جو ہے وہ ہے اپلیکیشن سافٹ ویئر، جیسا کہ آپ کو پتہ ہے ایم ایس آفس ہو یا کچھ اور پاور پوائنٹ ہو یا فوٹو شاپ ایٹسٹرا. تو یہ جو ہے یہ کچھ اپلیکیشن سافٹ ویئر ہے. اس کے بعد آپ کو پتہ ہے جو اینٹی وائرس پیکیج آتا ہے، آپ اینٹی وائرس لاتے ہو اپنے کمپیوٹر کے لیے، تو وہ بھی ایک سافٹ ویئر ہوتا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ بھی بہت کچھ سافٹ ویئرز آتے ہیں. فار ایگزامپل اگر آپ اپنا کمپیوٹر کے لیے ایک پرنٹر لاتے ہو، تو اس کے ساتھ آپ کو ایک جو ہے ڈسک ملتی ہے، تو آپ کو جو ہے سب سے پہلے جو ہے وہ انسٹال کرنا پڑتا ہے اپنے کمپیوٹر میں. تو جو آپ وہاں پہ انسٹال کرتے ہیں وہ فائل وہ ہے سافٹ ویئر، اور جو پرنٹر خود ہوتا ہے وہ ہارڈ ویئر ہوتا ہے، آپ کو پتہ ہے. تو سافٹ ویئرس یہاں پہ ہم نے تھوڑے سے ڈسکس کیے. جو دوسرا کمپوننٹ ہے کمپیوٹرس کا وہ ہے ہارڈ ویئر. ہارڈ ویئر میں سب سے پہلے امپورٹنٹ چیز ہے وہ ہے سی پی یو. آپ کو پتہ ہے سی پی یو میں ساری پروسیسنگ ہوتی ہے کمپیوٹر کی. اور اس کے بعد میموری آپ کو پتہ ہے، پرائمری میموری ہے، سیکنڈری میموری ہے، وہ بھی آتا ہے ہارڈ ویئر میں. اور ریم روم جو بھی ڈیوائسز ہوتے ہیں وہ ہارڈ ویئر آتے ہیں. آپ کو پتہ ہے جو بھی چیز ہم ٹچ کریں گے یا خود دیکھ سکتے ہیں اس کو ہارڈ ویئر کہتے ہیں کمپیوٹر میں. اس کے ساتھ جو یہاں پہ ہارڈ ویئرس میں ایک اور چیز آتا ہے وہ ہے آؤٹ پٹ ڈیوائسز. تو آؤٹ پٹ ڈیوائسز اور ان پٹ ڈیوائسز ہے. ان پٹ ڈیوائسز میں آپ کو پتہ ہے کی بورڈ ہے یا کچھ اور چیزیں ہیں، ماؤس ہے. تو یہ ساری چیزیں ہمیں پڑھنی ہے ڈیٹیل کے ساتھ. آؤٹ پٹ ڈیوائس بھی آپ کو پتہ ہے پرنٹر ہے اور بھی کچھ چیزیں ہیں جو آؤٹ پٹ ڈیوائس میں آتی ہے. تو وہ ساری چیزیں ہم ڈیٹیل میں پڑھیں گے. تو یہاں پہ انٹروڈکٹری ویڈیو ہے، اس لیے آپ جو ہے فی الحال یہاں پہ بیسک یاد رکھیے. اس کے بعد فیچرز پہ چلتے ہیں ہم. تو کمپیوٹر کے فیچرز میں جو امپورٹنٹ چیز یہاں پہ ہم پڑھیں گے کمپیوٹر فیچرز. تو سب سے پہلے جو ہے امپورٹنٹ فیچر کمپیوٹر کا وہ ہے سپیڈ. آپ دیکھیے جو کمپیوٹر جو ہے وہ جو آپ دیکھو گے جو ماڈرن کمپیوٹرس آتے ہیں ان میں سپیڈ اتنی تیز ہے کہ ان کی سپیڈ جو ہے وہ اب ملی سیکنڈ ہے، نینو سیکنڈ نہیں ہے، بلکہ اس سے بھی تیز وہ ہے جو ہے فنکشن کرتے ہیں. تو سپیڈ جو کمپیوٹر کی ہوتی ہے وہ بہت ہی اچھی ہوتی ہے. اس کے ساتھ بعد ایکوریسی. آپ کوئی بھی کیلکولیشن کرو گے کمپیوٹر پہ تو آپ دیکھو گے اس میں کوئی بھی جو ہے گڑبڑ نہیں ہوگی. جیسا آپ ان پٹ دو گے 100% ایکوریسی کے ساتھ ایکوریسی جو ہے آؤٹ پٹ آتا ہے کمپیوٹر میں. اسٹوریج کی بات کی جائے، آپ کو پتہ ہے کہ ماڈرن کمپیوٹرز میں کتنی زیادہ اسٹوریج ہوتی ہے، یعنی آپ جو ہے بہت زیادہ ڈاٹا وہاں پہ جو ہے اسٹور کر سکتے ہو. سیکریسی ہے، یعنی جو کمپیوٹر پہ آپ کا ڈاٹا ہے وہ اچھی طرح سے سیف رہ سکتا ہے. تو یہ بھی ایک فیچر ہے کمپیوٹر کا. اس کے بعد جو ہے ایک اور فیچر ہے وہ ہے پلگ اینڈ پلے. پلگ اینڈ پلے فیچر آپ دیکھ سکتے ہو، جیسے کہ آپ کے پاس ایک کی بورڈ ہوگا تو آپ کو وہ ڈائریکٹ جو ہے کنیکٹ کرنا پڑتا ہے. کی بورڈ جو ہے آپ کا لیپ ٹاپ یا کمپیوٹر ہوگا، اس سے جیسے آپ وہ کنیکٹ کرتے ہو تو وہ سیدھے جو ہے فنکشن کرتا ہے. تو ان ڈیوائسز کو ہی کہتے ہیں پھر پلگ اینڈ پلے ڈیوائسز. تو وہ سیدھے جو ہے کمپیوٹر میں کام کرتے ہیں، ان کو کوئی بھی سافٹ ویئر آپ کو انسٹال نہیں کرنا پڑتا. اس کے ساتھ ہے ڈیلیجنس. تو ڈیلیجنس کیا ہوتا ہے؟ تو جو ڈیلیجنس جو ہے ہوتا ہے فیچر کمپیوٹر کا، ڈیلیجنس کا مطلب جو کمپیوٹر ہے آپ اس سے کتنے بھی ورک لیجئے وہ تھکتا نہیں ہے. جیسے کہ انسان جو ہے جب کام کرتا ہے تو وہ ایک سٹیج آتا ہے تو وہ تھک جاتا ہے، لیکن کمپیوٹر جو ہے وہ کبھی بھی تھکے گا نہیں. تو یہ ایک اچھا فیچر ہے کمپیوٹر کا. تو کچھ اور جو فیچرس ہے تھنکنگ. تو تھنکنگ کیا فیچر ہے کمپیوٹر کا؟ نہیں ہے، کیونکہ کمپیوٹر جو ہے وہ خود کوئی بھی تھنکنگ نہیں کر سکتا. دوسرا ہے ڈیسیجن میکنگ. تو کیا کمپیوٹر خود کوئی ڈیسیجن لے سکتا ہے؟ نہیں لے سکتا، یعنی یہ جو ہے یہ فیچر نہیں ہے کمپیوٹر کا. اور تیسرا ہے انٹیلیجنس. یعنی کیا کمپیوٹر ایک انٹیلیجنٹ ڈیوائس ہے؟ کیا وہ خود جو ہے چیزوں کو اچھی طرح سے جو ہے دیکھ سکتا ہے کہ کیا ٹھیک ہے کیا غلط ہے؟ تو وہ انٹیلیجنٹ ڈیوائس بھی نہیں ہے. یعنی جو ہم اسے کہیں گے یہاں سے وہ اسی کا جو ہے وہاں سے آنسر دیتا ہے. وہ خود جو ہے کوئی بھی ڈیسیجن یا کوئی بھی تھنکنگ نہیں کرتا. تو یہ تھے فیچرز کمپیوٹر کے. اس کے بعد ہم تھوڑا سا جو ہے آرکیٹیکچر پڑھیں گے کمپیوٹر کا. یہاں پہ آرکیٹیکچر. تو آرکیٹیکچر میں یعنی فنکشن آرکیٹیکچر میں کیا ہوتا ہے؟ ان پٹ ڈیوائس جو ہوتا ہے، فار ایگزامپل آپ کی بورڈ لیجئے. کی بورڈ آپ کا جو ہے بہت ہی امپورٹنٹ ان پٹ ڈیوائس ہے. تو کی بورڈ پہ جب آپ کوئی بھی کی پریس کرو گے تو وہ ایک ڈاٹا ہوتا ہے جو کہ جاتا ہے کمپیوٹر میں. تو کمپیوٹر میں کیا ہوتا ہے؟ اس کی پروسیسنگ ہوتی ہے. پروسیسنگ آپ کو پتہ ہے کس میں ہوتی ہے؟ سی پی یو یعنی سینٹرل پروسیسنگ یونٹ جو کمپیوٹر میں ہوتا ہے وہاں پہ ساری پروسیسنگ ہوتی ہے. سی پی یو کے دو پارٹس ہوتے ہیں، ایک ہے کنٹرول یونٹ اور دوسرا ہے ارتھمیٹک اینڈ لاجیکل یونٹ. تو یہی پہ جو ہے ساری پروسیسنگ ہوتی ہے. یہ ساری چیزیں بھی ہمیں ڈیٹیل میں پڑھنی ہے. یہاں پہ آپ صرف یاد رکھیے کہ کیا کیا ہوتا ہے. تو اس کے بعد پروسیسنگ ہو کے جو ہے آپ کا ڈاٹا تیار ہوتا ہے تو آپ کو ایک انفارمیشن ملتی ہے. انفارمیشن آپ کو جو ہے ملتی ہے ان دی فارم آف آؤٹ پٹ.
तो आउटपुट के बाद आप उसको स्टोर कर सकते हो। आप इंटरनल स्टोरेज जो कंप्यूटर की होती है वहाँ पे भी कर सकते हो, जैसे कि प्राइमरी स्टोरेज डिवाइस होते हैं वहाँ पे कर सकते हो, या एक्सटर्नल यानी सेकेंडरी जो होता है CDs हो या DVDs हो उनमें भी उसको फिर स्टोर कर सकते हो। तो इसी तरह से कंप्यूटर जो है, कोई भी कंप्यूटर हो, छोटा हो या बड़ा हो, वो इसी तरह से काम करता है। इनपुट के बाद उसकी प्रोसेसिंग होती है, फिर आउटपुट और फिर स्टोरेज। तो ये है बेसिक कंप्यूटर्स की। इसके बाद जो है हमें इंपॉर्टेंट टॉपिक्स इसके बाद आएंगे, जिसमें सबसे पहले हम पढ़ेंगे अगला टॉपिक, उसमें हम पढ़ेंगे जनरेशन जो हिस्ट्री ऑफ कंप्यूटर्स। उसमें हम सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें पढ़ेंगे हिस्ट्री में, कंप्यूटर कहाँ से आया कहाँ तक, जो इंपॉर्टेंट हिस्ट्री है। उसके बाद है जनरेशन ऑफ कंप्यूटर्स। तो फिलहाल नेक्स्ट टॉपिक जो है वो यही 2 हो गए। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आया हो, और कहीं पे भी आपको कोई भी कमी लग रही है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए, और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मैं जो है पूरा जो कंप्यूटर का सेशन है उसको कवर करने वाला हूँ। तो इस वीडियो में जो है बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू एंड टेक केयर।